25-26 लोगों को फौजी अदालतों से सजाएं मिली, उस वक्त आप दोनों खामोश क्यों रहे इस कानून पे? 264 आपको जब उठा के ले गए थे तो मैं सबसे पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास पेश हुआ था, आपकी नालिश लेकर गया था। तो आपने कभी चैलेंज नहीं किया इमरान खान के दौर में? प्लांटेड उसमें क्या है मतीउल्लाह जान, तुम्हें कुछ सोचना और ये कहा कि इसका अटॉर्नी जनरल साहब जवाब देंगे। थैंक यू। के दौर में 25-26 लोगों को फौजी अदालतों से सजाएं मिली, उस वक्त आप दोनों खामोश क्यों रहे इस कानून पे? 264 आपकी बहुत माशाअल्लाह। आपको जब उठा के ले गए थे तो मैं सबसे पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास पेश हुआ था, आपकी नालिश लेकर गया था। इसलिए ये ना कहें कि हम खामोश रहे, हम कभी खामोश नहीं रहे। तो आपने कभी चैलेंज नहीं किया इमरान खान के दौर में? प्लांटेड देखें, एक दफ़ा नहीं, ये तीनों जो जजमेंट्स हैं वो तीनों दफ़ा चैलेंज किया गया। मोहतरम इमरान खान साहब के यानी भुट्टो साहब के वक्त को भी चैलेंज किया गया था। दरवेश आरबी का केस है, वकील ने चैलेंज किया था, वो भी सेटिस्फाइड। सुन लो ना, सुन लो, सारी सुन लो। नहीं, इंशाल्लाह आप मुतमईन रहिएगा। आज चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि मुमकिन नहीं है फुल बेंच का बनना, और वैसे भी जब इतना पार्ट हर्ड हो चुका कि सारे दलाइल ख़त्म हो चुके साहिल की जानिब से, तो ये एक और तमाशा होगा कि अगर फुल बेंच बनता है तो असर नौ फिर फैसला होगा। तो ये नीयत वफाक की नज़र आ गई कि वो सिर्फ इसको तवालत देना चाहते हैं और इसको लंबा करना चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने आपका हो गया सवाल, आपका सवाल हो गया, आपका सवाल। आप करें भाई, आपका सवाल। एक चीज़ नहीं, ये ज़रा गलत बात बिल्कुल, और ये इसी तरह आती है कि चीफ जस्टिस ने हमारे हक में बयान दिए। क्या बयान दिए चीफ जस्टिस? क्या बयान दिए आप कि एतजाज़ की पटिशन पर लतीफ़ खोसा ने ये कहा, ये जो बयान हमने दिया उन्होंने रिप्रोड्यूस किया, उसमें क्या है मतीउल्लाह जान, तुम्हें कुछ सोचना। और ये कहा कि इसका अटॉर्नी जनरल साहब जवाब देंगे। थैंक यू। मैं एक चीज़ मैं आपको बताऊं, एक चीज़ भी पहले मुझे पूछी गई तो दिमाग ही नहीं है। इस हवाले से मैं बोलना चाहता हूँ वो कि हम जब मुलाकात करने गए चीफ जस्टिस को से, तो चीफ जस्टिस ने दूसरे दिन केस लगा दिया। ये गलत इम्प्रेशन है जस्टिस तारिक साहब को। मैं उनको किसी मुतनाज़ बहस में नहीं लाना चाहता, पर क्योंकि पूछा जाता है हर जगह कि आप एक दिन रहे, वो दूसरे दिन लग गया केस। जिस दिन हम मिले हैं, अव्वल जिस तरह खासा सरदार साहब ने कहा कि वो एक पब्लिक इंटरेस्ट का केस था, रफ़ाए अम्मा का केस था। मेरा केस, मुझे तो अभी तक कोई फौजी अदालत में पेश नहीं किया गया, तो मैं ना खोसा को किया गया, तो वो एक पब्लिक इंटरेस्ट का केस था। मेरा कोई प्लॉट नहीं था जिसके बारे में केस था, मेरी कोई शुगर मिल नहीं थी जिसके बारे में केस था, एक पब्लिक इंटरेस्ट। दूसरा, मैं एक सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हूँ। हर मरतबा जब केस जल्दी लगवाना होता है, चीफ जस्टिस को हम लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, सिंध हाई कोर्ट, किसी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस हो या सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, उसको मिलके एक ही तरीका है, अर्ली हियरिंग या सेम डे हियरिंग। तीसरी दरखास्त गुजार क्यों नहीं जा सकता? किसने रोका है दरखास्त गुजार को? ये आप गलत फहमियां पैदा कर रहे हैं। क्या दरखास्त गुजार सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट नहीं रहेगा? कोई इसकी जाती कोई मिल्कियत का मुकदमा था? आखिरी बात इसके बारे में एक चीज़ बता दूँ। ये गलत फहमी जज साहब ने पैदा कर दी है कि हम दूसरे दिन केस लग गया, हम मिले हफ्ते के रोज, सैटरडे को केस लगा, थर्सडे के रोज, 3 दिन 4 दिन 5वें दिन वो चीफ जस्टिस साहब ने अपनी माइंड अप्लाई की होगी, अपने लोगों दोस्तों से कंसल्ट किया होगा। ये नेक्स्ट डे लगा ही नहीं। अगर नेक्स्ट डे भी लगा होता तो भी कोई मजायका नहीं था। इसमें होता ही हुआ है कि सेम डे आप लगवाने की भी रिक्वेस्ट करें, इतनी ज़रूरत ही नहीं है इतनी। जी, देखें, प्रेफरेंस हमेशा अटॉर्नी जनरल की होती है। मैं खुद अटॉर्नी जनरल रहा हूँ। ये हो नहीं सकता है कि मेरा जो है वफाकी वज़ीर जो है उसका वकील मेरे कंधे पे चढ़ के कोई और बात करे। ये इनकी अपनी जो कन्फ्यूजन है हुकूमत के अंदर, अपनी जो दराड़ है या अपने एक फ़िक्री इंतशार है, वो उनसे पूछिएगा।
لیکن یہ کبھی نہیں ہوا. میں خود اٹارنی جنرل رہا ہوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی پرائیویٹ وکیل جو ہے، اور وہ بھی حکومت کا کسی وزیر کا، وہ آ کر اٹارنی جنرل کے کندھے پر سوار ہو جائے. یہ کبھی ہوا نہیں ہے. نہ کریں. پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. اس میں آپ کو یہ چیز بھی یاد کروں کہ یہ بیسیکلی اٹارنی جنرل ہیز دی فرسٹ رائٹ آف آڈینس کسی بھی کیس میں، کسی دنیا میں، دنیا ساری میں. عدالت اس کو پوچھتی ہے وہ خود کھڑا ہو جائے، جس طرح لیڈر دی اپوزیشن ہاؤس میں ہوتا ہے کھڑا ہو جائے، ڈبیٹ ہیز ٹو گو ٹو ہم. اس طرح اٹارنی جنرل بیٹھا ہوا کسی سول کورٹ میں، کسی ہائی کورٹ میں، کسی جج میں، اگر وہ کھڑا ہو جائے کہ میں نے بات کرنی ہے پروسیڈنگز، ہی ہیز دا رائٹ آف فرسٹ آڈینس. تو اس میں اب گورنمنٹ کا بڑا عجیب موقف ہے. 3 جج اپنے آپ کو علیحدہ کر گئے، فیض عیسیٰ صاحب، طارق مسعود صاحب اور منصور علی شاہ صاحب. 3 ججز پر اب گورنمنٹ آبجیکشن لے رہی ہے. پھر کہتے ہیں فل کورٹ بٹھاؤ. فل کورٹ کدھر سے فل کورٹ لائے؟ اب کہتے ہیں فل کورٹ لاؤ. تو یہ ان کو اپنا کچھ سمجھ نہیں آ رہی گورنمنٹ کو میں کہتا رہا ہوں کہ یہ جو فوج کو بھی اور آرمی چیف کو بھی مشورے دیتے ہیں وہ یہی لوگ جاتے ہیں. یہ جو وزیر صاحب، یہ وکیل صاحب کھڑے ہو گئے تھے، اب یہ جا کے مشورے آن بہاف آف دی گورنمنٹ. اٹارنی جنرل تو شریف آدمی ہے، مجھے لگتا ہے اس سے میں توقع نہیں کرتا ہوں، پر جو باقی ہیں، جو ان کے یہ لا منسٹر ہیں، جو ان کے اب ڈیفنس منسٹر ہیں، وہ چونکہ ڈیفنس کے حوالے سے ان سے تعلق رکھتے ہیں، یہ لوگ جا کے بالکل غلط مشورہ دے رہے ہیں. اور یہ فوج اور عدلیہ میں یہ درمیان ایک ٹکر چاہتے ہیں نواز شریف. وہ کہتے ہیں فوج کے حوالے کرو، یہ خود کرے گی، ان کی ٹکر ہو اور ہم راج کریں. یہ آرمی چیف کو بھی بتانا چاہیے کہ یہ فوجی عدالتیں اگر لگانی ہے تو ان کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرو گے تو لگے گی، جیسے پہلے بھی ہوا 21 اور 23 میں. صاحب آپ کو فل کورٹ پہ اعتراض ہے؟ نہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس وقت اعتراض ہے. اس اسٹیج پہ اتنی بحث ہو چکی ہے. آپ کیا کہتے ہیں کہ بحث ختم ہو جائے گی یا اس کا فیصلہ کوئی آ جائے گا؟ چلے گا. اور وہ آخری سوال. کی تشکیل اور سماعت کے لیے درخواستوں کا مقرر ہونا، فکسیشن ہونا، اس کا جو بریگیڈ کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے کچھ جب سے یہ سیاسی بحران پیدا ہوا ہے، اعتراضات عموماً گورنمنٹ کی جانب سے لگائے جا رہے ہیں اور کئی دفعہ جو اپوزیشن ہے اس کی جانب سے بھی لگائے جا رہے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی ایسا طریقہ کار ہونا چاہیے، اور جو حال ہی میں جو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ آیا ہے اس میں کوئی معقول طریقہ کار نہیں لگا آپ کو، اور اس طرح کا کوئی طریقہ کار ایک ہو جس میں بریگیڈ جو ہیں ان کے تحفظات دور ہو سکے؟ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ دیکھیں، جو بینچز کی تشکیل کا مروجہ قانون ہے اس کے مطابق تو چیف جسٹس صاحب اس سے بھی آگے گئے اور انہوں نے ساروں کو کہا کہ آئیے، ساروں کو کہا کہ آئیے. ہماری خواہش بھی تھی یہی، ہم نے بھی یہی کہا کہ اس میں تنازع نہیں ہونا چاہیے. سب ججز کو یہ فیصلہ کرنے دیں کہ کیا سویلینز کو ملٹری کورٹ سٹرائک کر سکتے ہیں کہ نہیں ہے. یہ بنیادی حقوق کا مسئلہ ہے آئین میں، اور آئین کے تحفظ کا آپ نے حلف اٹھا رکھا ہے. پاکستان کے عوام کو بڑی وضاحت کے ساتھ سبھی جج اس چیز کا فیصلہ کر دیں. ہمارے سر آنکھوں پر جو بھی فیصلہ ہوگا، اور عوام بھی اس پر. اب اس کو متنازع کیا گیا ہے، حکومت کی طرف سے کیا گیا ہے. سینئر وکیل بھی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں. آپ نے بھی بات کی کہ ان کا فارمولہ ہے کہ معاملات فوج کے حوالے کرو اور خود راج کرو. یہ فارمولہ انہی کا ہے یا اس سے پہلے بھی مختلف سیاسی جماعتوں کا مختلف ادوار میں رہا ہے؟ ذرا یہ بریف کر لیں. مختلف ادوار میں رہا ہوگا، پیپلز پارٹی کا کبھی نہیں رہا. ایک چیز آپ کو بتاؤں، میں انٹیریئر منسٹر بھی رہا ہوں پیپلز پارٹی کا، اور میں اس وقت بھی 1988 ٹو 1990 بہت بحث تھی کہ سندھ میں آرٹیکل 245 کے تحت کو نافذ کر کے، اور آرمی چیف اور پریزیڈنٹ غلام اسحاق ہم پہ دباؤ ڈالتے تھے، بی بی شہید پہ دباؤ ڈالتے تھے کہ آپ یہ فوجی عدالتیں لگنے دیں ورنہ سندھ میں افراتفری رہے گی. ایم کیو ایم گولی بند لاشیں اور وہ بڑا. اب ہم نے بی بی کا یہ فیصلہ تھا کہ میری گورنمنٹ ڈسمس کر دیں، میں نے ملٹری کورٹس نہیں لگے. اب ملٹری کورٹس کا نہ لگایا جانا، یہ ایک وہ چارج شیٹ جس پہ بی بی کو ڈسمس کیا گیا، اس میں ایک چارج تھا کہ آپ نے آرٹیکل 245 کو انووک نہیں کیا.
तो हम पीपल्स पार्टी के बारे में ये सादिक नहीं आपकी बात पर बैरिस्टर साहब अब आप कोई नई मुखला तहरीक चलाने जा रहे हैं, नई वकीलों की तहरीक? अगर ज़रूरत पड़ी तो चलेगी, अगर ज़रूरत थैंक पड़े यू। तो